अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन व सामीन। नाज़रीन इकराम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कई फ़र्जंद थे, जिनमें से एक का नाम हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम था। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लाडले बेटे थे। जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम दूध पीते बच्चे थे तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने आपको और आपकी वालदा को साथ लिया और उन्हें फ़रान के पहाड़ में जा बसाया। वहाँ उन्हें थोड़े मिक़दार में पानी और कुछ खाने की अशिया फ़राहम की और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर तवक्कुल किया तो अल्लाह तबारक व तआला ने उन पर रहम फरमाया। अल्लाह ने उनकी हिफाजत फरमाई। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि औरतों ने कमर के दुपट्टे का इस्तेमाल हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की वालदा से सीखा। बाद अज़ां हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और आपकी वालदा को अपने साथ ले आए और उन्हें बैतुल्लाह के पास दुहा के करीब जमजम के ऊपर मस्जिद की बलाई जानिब बैठा दिया। इन दिनों मक्का मुकरमा आबाद न था, वहाँ पानी की भी शदीद कमी थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दोनों को वहाँ बिठा दिया और उनके साथ खजूर और पानी का एक मशकीज़ा रख दिया। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जाने लगे तो हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम आपके पीछे आई। उन्होंने दरियाफ़्त किया कि ए इब्राहीम, आप हमें ऐसी जगह छोड़ रहे हैं जहाँ ना तो कोई इंसान है और ना कुछ और। उन्होंने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से ये अल्फाज कई दफ़ा दोहराए, लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कोई जवाब ना दिया। हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम ने कहा कि क्या आपको अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से इसका हुक्म हुआ है? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हाँ। ये सुनकर हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि फिर वो हमें ज़ाया नहीं करेगा, चुनांचे आप वापस आ गई। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बच्चे और ज़ौजा की नज़रों से ओझल हो गए, इस वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम किबला रूह हुए और हाथ उठाकर ये दुआएं की। सूरह इब्राहीम में इरशाद है कि हमारे परवरदिगार, बेशक मैंने अपनी औलाद को इस वादी में आबाद किया है तेरे हुर्मत वाले घर के पास। ए हमारे रब, ताकि वो नमाज कायम करे। कुछ लोगों की दिल ऐसे कर दें कि उनकी तरफ मायल रहें, उन्हें फलों से रिज़्क अता कर ताकि वो शुक्रगुजार रहें। हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम अपने बच्चे को दूध पिलाती रही और पानी पीती रही, यहाँ तक कि पानी ख़त्म हो गया और आपको प्यास लगने लगी। बच्चा भी प्यास से बिलक रहा था। बच्चे को प्यास से तड़पता देखकर माँ से रहा ना गया। वो दौड़ती हुई कोहे सफ़ा पर गई और खड़ी होकर वादी के इर्द गिर्द नज़र दौड़ाई कि शायद कोई नज़र आ जाए, लेकिन दूर दूर तक कोई इंसान दिखाई नहीं दे रहा था। कोहे सफ़ा से उतरने के बाद भागती हुई कोहे मरवा पर पहुंची। वहाँ नज़र दौड़ाई कि कोई इंसान नज़र आ जाए, लेकिन कुछ नज़र ना आया। इस तरह उन्होंने दीवानावार 7 चक्कर लगाए। जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम प्यास की शिद्दत से बिलख रहे थे और अपनी एड़ियाँ ज़मीन पर रगड़ रहे थे तो ऐन इसी वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुदरत से पानी का चश्मा फूट पड़ा, जिसे देखकर हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम बंद बांधने लगी। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह उम्मे इस्माईल पर रहम फरमाए, अगर वो जमजम को छोड़ देती तो जमजम जारी चश्मा बन जाता। वक्त यूं ही गुजरता गया और आप अलैहिस्सलाम इसी वादी में जवानी तक पहुँचे। रिवायत है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ज़िलहज की पहली रात ख्वाब देखा, जिसमें उन्हें निदा दी जा रही थी कि ए इब्राहीम, अल्लाह की बारगाह में कुर्बानी करूँ। सुबह जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बेदार हुए तो बहुत सी बकरियां कुर्बान कर दी। अगली शब फिर ख्वाब में निदा आती है कि ए इब्राहीम, कुर्बानी करो। सुबह जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बेदार हुए तो बहुत सी गायें और बकरियां अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में कुर्बान की। तीसरी रात फिर वही ख्वाब देखा। सुबह उठने पर आप अलैहिस्सलाम ने बहुत से ऊँट अल्लाह तबारक व तआला की राह में कुर्बान किए। 8 ज़िलहज तक यही सिलसिला जारी रहा कि रात को ख्वाब में हुक्म होता कि कुर्बानी करो। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सुबह अल्लाह की राह में जानवर कुर्बान करते। 8वीं रात को जब कुर्बानी का हुक्म हुआ तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, या रब्बे करीम, क्या कुर्बान करूं? तो अल्लाह की जानिब से हुक्म मिला कि अपने सबसे अजीज़ बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को कुर्बान करो। 9वीं ज़िलहज को ख्वाब देखा कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने हाथों से हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को ज़बाह कर रहे हैं। सुबह बेदार हुए तो आप समझ गए कि ये हुक्म बारी ताला है जिसकी तकमील ज़रूरी है। 10वीं ज़िलहज को फिर वही ख्वाब देखा। सुबह आप हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम के पास तशरीफ़ लाए
اور فرمانے لگے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو نہلا دھلا کر تیار کرو۔ حضرت حاجر نے بیٹے کو تیار کر کے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حوالے کر دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کا ہاتھ پکڑا۔ باپ بیٹا رسی اور چھری لے کر جبل عرفات پہنچے۔ کعبہ شریف سے کچھ دور گئے تو ابلیس یعنی شیطان نے آپ علیہ السلام کو اس عظیم قربانی سے روکنا چاہا۔ پہلے شیطان حضرت حاجرہ علیہ السلام کے پاس آیا، کہنے لگا اے حاجرہ، کیا آپ کو معلوم ہے کہ ابراہیم حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کے لیے لے گئے ہیں؟ آپ نے جواب دیا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک باپ اپنے بیٹے کو ذبح کرے؟ شیطان بولا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ کی جانب سے حکم ملا ہے کہ اپنے بیٹے کی قربانی کریں۔ حضرت حاجرہ نے جواب دیا کہ اے شخص، اگر اللہ رب العزت کا حکم اسی طرح ہے تو میں اور میرا بیٹا اللہ کے اس حکم پر راضی ہیں۔ شیطان مایوس ہو کر واپس حضرت اسماعیل علیہ السلام کے دل میں وسوسہ ڈالنے لگا، کہنے لگا کہ تجھے تیرا والد ذبح کرنے کے لیے لے کے جا رہے ہیں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا کیوں؟ شیطان نے کہا کہ وہ سمجھتے ہیں کہ اللہ نے انہیں ایسا کرنے کا حکم دیا ہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے جواب دیا کہ اللہ اگر میری جان کی قربانی قبول فرما لے تو میرے لیے اس سے بڑی سعادت کوئی نہیں ہوگی۔ شیطان چونکہ انسان کا ازلی دشمن ہے، لہٰذا شیطان نے ہر ممکن کوشش کی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کسی طرح بھی اس عظیم قربانی سے روک لے، مگر وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے بے بس ہو گیا۔ پھر شیطان نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دل میں وسوسہ ڈالنا شروع کیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام سمجھ گئے کہ شیطان انہیں اس قربانی سے روک رہا ہے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا اے شیطان دور ہو جاؤ میری نظروں سے۔ ناظرین اکرام، جب باپ بیٹا ایک پہاڑ کے قریب پہنچے، آپ علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے کہا، قرآن مجید میں اس متعلق آیت کا ترجمہ ہے کہ اے میرے بیٹے، میں نے خواب میں دیکھا کہ میں تم کو اپنے ہاتھوں سے ذبح کر رہا ہوں، اب بتا تیری کیا رضا ہے؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے جواب دیا کہ اے ابا جان، آپ کو جو حکم ملا ہے اسے پورا کیجئے، مجھے آپ انشاءاللہ صبر کرنے والوں میں پائیں گے۔ قرآن مجید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ جب وہ دونوں تیار ہو گئے تو باپ نے بیٹے کو پیشانی کے بل لٹا دیا۔ ایک روایت کے مطابق بیٹے نے کہا کہ ابا جان میرے ہاتھ اور پاؤں رسی سے باندھ لے تاکہ میرے تڑپنے سے آپ کے لباس کو خون نہ لگ جائے۔ ذبح کرنے سے پہلے چھری تیز کر لینا تاکہ یہ فریضہ انجام دینے میں دیر نہ لگے، اور اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لے، کہیں محبت فطری کی وجہ سے آپ اس فریضے سے رہ نہ جائے۔ میرا خون آلود کرتا میری والدہ کے پاس پہنچا دینا تاکہ وہ اس کو دیکھ کر دل کو تسلی دیتی رہا کریں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حکم باری تعالیٰ کو پورا کرتے ہوئے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر چھری رکھی۔ چھری چلنے سے پہلے حضرت جبرائیل علیہ السلام جنت سے ایک مینڈا لے آئے اور اس کو چھری کے نیچے رکھ دیا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اٹھا لیا تو مینڈا ذبح ہو گیا۔ پھر غیب سے آواز آئی، ہم نے پکارا اے ابراہیم، تو نے خواب سچ کر دکھایا، اور ہم نیکوکاروں کو یوں ہی صلا دیا کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس دعا کے ساتھ آپ سے اجازت طلب کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت ہمیں برائیوں سے بچنے اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔